सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। जिन हालात में पैदा हुए मैं अर्ज़ कर रहा था कि वो हालात बड़े अजीब व गरीब थे। नमरूद की हुकूमत थी और नमरूद के मुतालिक बताया जाता है कि वो पूरी दुनिया का बादशाह था। जैसा कि आपने सुना होगा हमारे उलमा से, मशाइख और खुतबा से कि 4 लोगों ने पूरी दुनिया पे हुकूमत की है। कुछ लोगों ने 5 का भी तज़किरा किया है, 2 जिसमें से मोमिन है। एक तो सिकंदर ज़ुल्क़रनैन है और एक हज़रत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम है। ये 2 मोमिन हैं और 2 काफिर बादशाह हुए। एक को नमरूद कहा जाता है। नमरूद की हुकूमत भी जो है वो आलमी हुकूमत थी, ये पूरी दुनिया का बादशाह था। और बाज़ लोगों ने जो है वो नमरूद के साथ साथ आलमी बादशाहों में बुख्त नसर का नाम भी लिया है और 5वां बादशाह शद्दाद का नाम भी लिया है, जिसने ज़मीन के ऊपर जन्नत बनाई थी। लेकिन मशहूर ये 4 लोग हैं और शद्दाद का भी बाज़ लोगों ने आलमी बादशाहों में ज़िक्र किया है। और इंशाअल्लाह ताला अब एक मोमिन जो है वो हाकिम और बादशाह जिनकी हुकूमत पूरी दुनिया पर होगी, वो क़यामत से करीब हुज़ूर अलैहिस्सलाम की आले पाक में होंगे, जिन्हें दुनिया हज़रत इमाम महदी के नाम से जानेगी और पहचानेगी। नमरूद आलमी बादशाह था, पूरी दुनिया पर हुकूमत करता था और अल्लाह तबारक व ताला ने उसको 400 साल की उम्र अता फरमाई थी। बड़ी उम्र थी उसकी। और बाज़ मौरख़ीन ने यहाँ तक लिखा है कि उसने रूए ज़मीन पर वो 200 साल तक की हुक्मरानी की और 200 साल तक उसने हुकूमत की। उसने एक मरतबा ख्वाब में देखा कि वो अपने महल में सो रहा है और उसका जो दारुल हुकूमत है, जिसे शहर बाबल कहते हैं और कुछ लोगों ने उसको बाबुल भी कहा है, तो अब मैं कोई एक ही नाम लूँगा, आप उसको समझ जाएंगे कि बाबल शहर में जो उसका दारुल हुकूमत है वो उसमें सो रहा है और वो देखता है कि उफ़क़ से एक बहुत बड़ा रोशन चमकदार सितारा तुलू होता है और धीरे धीरे जो है वो उसकी रोशनी तमाम आसमान पर छा जाती है और उसके सामने चाँद और सूरज की रोशनी जो है वो मध्यम पड़ जाती है और मान पड़ जाती है। इस ख्वाब को देख कर के उसने अपने वज़ीरों को, अमीरों को, अपने नजूमियों को जमा किया और जमा करने के बाद उसने घबरा करके पूछा कि मेरा पूरा जिस्म थर थर काँप रहा है, आप लोग मुझे बताएं कि मेरे इस ख्वाब की ताबीर क्या होगी। अपने आप को खुदा भी कहता था, जाहिर सी बात है कि सिर्फ गुरूर की बुनियाद पर, घमंड की बुनियाद पर उसको ख़ुद पता था कि वो पैदा हुआ है और उसने कोई चीज़ बनाई नहीं है, ना ज़मीन को बनाया ना आसमान को बनाया। उससे पहले भी कायनात मौजूद थी, लेकिन उसकी अना ने, उसके घमंड ने, दौलत के गुरूर और तकब्बुर ने जो है वो और हुकूमत के नशे ने उसको ये कहलवाया कि माज़अल्लाह वो खुदा है। तो ऐसी सूरत में हालांकि वो जो शख्स अपने ख्वाब की ताबीर भी खुद ना जानता हो, तो जाहिर सी बात है कि वो खुदा कैसे हो सकता है। तो नजूमियों को उसने बुलाया और वज़ीरों को, और वो पूरा थर थर काँप रहा था। उसने कहा कि क्या बात है। तो उसके नजूमियों ने उसको कहा कि अगर हमारी जान को आप बख्श दें तो हम आपको इस ख्वाब की ताबीर बताते हैं कि शहर बाबल के अंदर एक लड़का पैदा होगा और वो जो है वो बड़ा हो करके तेरी पूरी हुकूमत को नेस्त नाबूद कर देगा। और अभी वो लड़का अपनी माँ की पेट में नहीं आया, अभी वो अपने बाप के सुल्ब में है, अभी अपने बाप की पुश्त में है, वो अभी अपनी माँ के पेट में वो नहीं आया है। जैसे नमरूद ने इतना सुना तो सुनने के बाद नमरूद जो है वो खुश हो गया और उसने कहा कि ये मामला तो अब मेरे हाथ में है, क्या उस बच्चे को मैं पैदा ही नहीं होने दूंगा। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों अच्छी तरह याद रखें, ये मेरे अल्लाह की शान है, वो जो करना चाहता है वो करता है और उसे कोई रोक नहीं सकता। उसके काम के करने में कोई रोकता नहीं, कोई रुकावट नहीं है, उसकी बड़ी शान है। इसलिए लोगों को चाहिए कि वो कुदरत से जंग न किया करें, कुदरत से न लड़ा करें, कुदरत के मुखालिफ न जाया करें। हलाकी, बर्बादी, तबाही और उनका मुकद्दर है जो कुदरत के कामों में रुकावट डालने की नापाक कोशिश करते हैं। यही काम नमरूद ने भी किया कि जब वो अपने बाप की सुल्ब में है और अपने माँ के पेट में नहीं आया, तो चूँकि पूरी दुनिया मेरी ज़ेर हुकूमत है तो मैं आने नहीं दूंगा। और चूँकि उसने पैदा होना बाबल में है, तो उसने फिर ये किया कि ऐलान कर दिया कि ख़बरदार कि कोई भी शौहर अपने बीवी के करीब नहीं जाएगा। और फिर जो है जो बच्चे
ماں کے شکم میں آ گئے تھے تو ان کے لیے بھی یہ ہوا کہ بھئی احتیاطاً وہ پیدا ہی نہ ہو سکے، تو لڑکیاں پیدا ہوئی تو رہنے دیا گیا، اور لڑکے پیدا ہوئے تو انہیں قتل کر دیا گیا۔ اس کے بعد پھر ایک وقت وہ آیا، ہزاروں ہزار لڑکے قتل ہو گئے، لڑکیاں ان کو زندہ رکھا گیا۔ تو اس کے بعد جب وہ کسی نجومی نے کہا کہ آج رات میں وہ لڑکا، وہ بچہ جس کا خواب آپ نے دیکھا ہے وہ اپنی ماں کے شکم میں آئے گا، تو اس دن اتنا اہتمام کیا گیا کہ سارے مردوں کو پکڑ دکڑ کر کے جنگل میں لے جایا گیا کہ کوئی بھی مرد اپنی بیوی کے پاس رہے نہیں، حتیٰ کہ نمرود خود بھی اتنا ڈرا سہما تھا کہ جب مردوں کو جنگل میں لے جایا گیا تو وہ بھی اس دن جنگل میں چلا گیا، وہ بھی اپنے محل میں نہیں رکا کہ بھئی میں نہ محل میں رہوں گا اور نہ مجھ سے کوئی ایسا کام ہوگا کہ ہو سکتا ہے کہ جو ہے وہ ایسا کوئی کام مجھے سے ہو جائے کہ میرے لیے مصیبت کھڑی ہو جائے۔ تو سارے مرد جنگل میں چلے گئے، لیکن یہ میرے اللہ کی شان ہے کہ اگر انسان جو ہے اپنے طور پہ کتنا بھی کر لے تو یہ بات کہی جاتی ہے کہ تدبیر انسان کی ہمیشہ ناکام ہوتی ہے، اللہ کی تقدیر کے آگے اللہ کی تقدیر ہے، اس کا حکم ہے، اس کے حکم کے سامنے کوئی دم نہیں مار سکتا۔ اور پھر یہی ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب وہ اپنی ماں کے شکم میں آ گئے، ابراہیم علیہ السلام اپنی ماں کے شکم میں آ گئے۔ ماں کو یہ فکر ستائی رہتی تھی کہ میرے شکم میں آئے ہوئے بچے کا کیا ہوگا۔ بالآخر دن گزرتے گئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی والدہ بزرگوار نے چاہے وہ اس راز کو اتنا چھپا کر کے رکھا کہ کسی کو خبر نہیں ہونے دی، اور بتایا جاتا ہے کہ جب ولادت کا وقت قریب آیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی والدہ اور ان کے والد یہ دونوں ایک جنگل کی طرف چل پڑے، اور جنگل میں جانے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی والدہ ایک غار میں تشریف لے گئی، اور وہیں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ دونوں کو جب خوبصورت اور حسین و جمیل بیٹے کو دیکھا تو دونوں کی آنکھیں ڈبڈبا گئی۔ بچے کے پیدائش ہونے کی بہت خوشی تھی، لیکن آنکھیں اس لیے رو رہی تھی کہ نمرود ظالم نے یہ اعلان کر رکھا تھا کہ بچہ پیدا نہیں ہونا چاہیے۔ اب کسی کے گھر بچہ پیدا ہو نہیں رہا تھا، اور یہاں بچے کی ولادت ہو گئی تھی۔ سوچا کہ اگر اطلاع ہوگی نمرود کو تو ہمیں بھی مار ڈالے گا، اور اس بچے کو بھی یہ جو ہے وہ پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا سلوک کرے۔ تو دونوں رو پڑے، اور اللہ پر توکل کرتے ہوئے، اللہ پہ بھروسہ کرتے ہوئے پیشانی کو چوما، اور پیشانی کو چوم کر غار کے دہانے پر پتھروں کو سجا دیا تاکہ کسی کو پتہ نہ چل سکے۔ اور دونوں میاں بیوی جو ہے پہلے ہی دن کے بچے کو غار میں چھوڑ کر کے اپنے گھر کی طرف واپس آ گئے۔ آپ اندازہ کریں جن کو اللہ اپنا بناتا ہے، پیدائشی ہی طور پر ان کے لیے کیسے آزمائش کے حالات شروع کیے جاتے ہیں۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ آزمائش میں کبھی انسان کو گھبرانا نہیں چاہیے، کیونکہ اللہ جنہیں اپنا بنانا چاہتا ہے ان کو آزمائشی میں گھیرا جاتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہاں سے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی شروع ہو رہی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ قدم قدم پر ابراہیم علیہ السلام آزمائشوں سے گزرتے ہیں، لیکن کس خوبصورت انداز میں حضرت ابراہیم علیہ السلام سارے امتحان دے کر کے آگے بڑھتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کی ولادت ہی آزمائش کے حالات اور امتحان میں ہوئی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی ولادت ہوئی اور غار میں والدین چھوڑ کر کے چلے گئے۔ اس کے بعد جب پھر وہ موقع پا کر کے واپس آئے اور غار کے پتھروں کو ہٹایا تو کیا دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام اپنا انگوٹھا چوس رہے ہیں اور غار کے اندر کھیل رہے ہیں۔ ماں اور باپ یہ منظر دیکھ کر دونوں حیران رہ گئے کہ بچہ انگوٹھا چوستا ہے اور اس میں سے دودھ کی غذا نکلتی ہے اور وہی ان کے لیے کافی ہو جاتی ہے۔ دونوں نے دیکھا تو بہت خوش ہوئے، اور باہر جب غار کے باہر دیکھا تو درندے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والتسلیم پر پہرا دے رہے تھے۔ اسی طرح دن گزرتے گئے۔ بعض روایات میں یہاں تک موجود ہے کہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام عام بچے جو بڑھتے ہیں اس سے کچھ تیزی سے بڑھتے رہے، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نشو و نما جو ہے وہ غار کے اندر ہوئی۔